अस्सलाम वालेकुम सामीन, आप सुन रहे हैं रिफ़ा FM 102.2। प्रोग्राम का नाम है सी पैक खुशहाल पाकिस्तान और मैं हूँ आपका मेज़बान अमजद ज़रीन। जैसा कि आपके इल्म में है, इस प्रोग्राम का मकसद जो है वो ये है कि हम आपको सी पैक रिलेटेड, सी पैक जो कि एक मंसूबा है, एक इकनॉमिक कॉरिडोर है पाकिस्तान और चाइना के दरमियान, उस रिलेटेड हम आपको जो अपडेट्स है और जो मालूमात है वो आपके साथ हम शेयर करें। सी पैक रिलेटेड जितनी भी मंसूबों पर पाकिस्तान के अंदर काम हो रहा है, खा वो तवानाई के मंसूबे हो, वो इंफ्रास्ट्रक्चर हो, वो हेल्थ रिलेटेड हो, वो सारी चीज़ें हम आपके साथ टाइम टू टाइम शेयर करते रहते हैं। और हमारी कोशिश होती है कि हम अपने प्रोग्राम में ऐसे गेस्ट्स को इनवाइट करें जो कि इस रिलेटेड उनकी इंफॉर्मेशंस हो, वो इन मंसूबों पर काम करते हो, वो इंटरेस्ट लेते हो और वो इस चीज़ पर बात कर सकते हो। तो हमने अपने मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स में दोनों ममालिक के जो बायलैटरल रिलेशनशिप है उस कॉन्टेक्स्ट में और ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट में भी हमने सी पैक को डिस्कस किया है मुख्तलिफ़ मेहमानों के साथ। आज हमारी खुशकिस्मती कि हमारे साथ ज़ूम लाइन पे लाहौर से मौजूद है फ़रहान रियाज साहब, जो कि यूईटी लाहौर में डायरेक्टर टेक्नोलॉजिकल इंक्यूबेशन सेंटर है। फ़रहान साहब, हम आपको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। फ़रहान साहब, सबसे पहले जो फॉर्मल क्वेश्चनिंग है उससे पहले मैं चाहूँगा कि आप थोड़ा सा अपने बैकग्राउंड के हवाले से हमारे सामीन को कुछ बताइएगा। जी बिल्कुल। जी मैं मैकेट्रॉनिक्स एंड कंट्रोल इंजीनियर हूँ। डिड माय मास्टर्स इन इंजीनियरिंग मैनेजमेंट। उसके बाद से बहुत सारे स्टार्टअप्स ट्राई किए, फेल्ड इन अ लॉट ऑफ देम। तो बहुत सारे, खुद एक स्टार्टअप्स और एंटरप्रेन्योरशिप का बैकग्राउंड है। आई हैड बीन टीचिंग एंटरप्रेन्योरशिप सिंस 2011 इन डिफरेंट यूनिवर्सिटीज। और अब जो है फ्रॉम द लास्ट 7 to 8 years में यूईटी लाहौर में टेक्नोलॉजी इंक्यूबेशन सेंटर रन कर रहा हूँ, जहां हम सिर्फ थ्योरी नहीं, हम प्रैक्टिकली स्टार्टअप्स क्रिएट करते हैं उन स्टूडेंट्स को जो साल 2 साल पहले खुद सीवीज लेके घूम रहे होते हैं लुकिंग फॉर जॉब्स। अल्हम्दुलिल्लाह अब हमने 145 स्टार्टअप्स जो है इंक्यूबेट करके ग्रेजुएट किए हैं, और उन 145 का डेटा ये है, कलेक्टिवली उन्होंने अराउंड $2 million इन रेवेन्यू, तमाम का मिलाकर बता रहा हूँ, और कलेक्टिवली 550 जॉब्स बनाई हैं। अब 550 जॉब्स मैं अक्सर कहता हूँ ये बहुत बड़ा नंबर नहीं है, लेकिन एक छोटे से सेंटर से, हम हुकूमत भी नहीं है, एक छोटे से सेंटर से अगर हम ये कर सकें तो अल्हम्दुलिल्लाह इट्स अ गुड अचीवमेंट, आई बिलीव वेरी हम्बली। लेकिन इससे भी मजीद बढ़ाया जा सकता है। तो स्टार्टअप्स का हमारा ये बैकग्राउंड है। हम ये कोशिश करते हैं कि जो स्टूडेंट्स हैं वो अपने डिफरेंट इनोवेटिव और डिस्ट्रप्टिव आइडियाज लेकर आए और उससे सोसाइटल प्रॉब्लम सॉल्व करें, कोई इंटरनेशनली सर्विसेज प्रोवाइड करें या मुख्तलिफ इनोवेशंस को ट्राई करें। तो एक तो हमारा ये एंड है। दूसरा हमारा एंड है कि हम रिसर्च, जो फैकल्टी रिसर्च है, जो पीएचडी हजरात कर रहे होते हैं, वी ट्राई टू कमर्शलाइज दैट। इट कम्स अंडर द अम्ब्रेला ऑफ ऑरिक। और एक के अलावा पीआईसी इंक्यूबेशन सेंटर्स और हमारी जो नॉर्मल बिजनेस डेवलपमेंट एक्टिविटीज होती हैं। इट्स अ डिफिकल्ट नट टू क्रैक, बट हम यंग स्टार्टअप्स, फैकल्टी रिसर्च, कमर्शलाइजेशन, इनको जो है ना शाना बशाना लेकर चल रहे हैं। तो ये एक मुख्तसर सा था। तो जी अब्दुल साहब। अच्छा फ़रहान साहब, सी पैक जो कि पाकिस्तान और चाइना के दरमियान एक बहुत बड़ा मंसूबा है और चीन जो है वो पाकिस्तान के अंदर तकरीबन $60 बिलियन की सरमायाकारी करेगा। मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट्स पर पाकिस्तान के अंदर काम यानी कुछ पे हो चुका है, कुछ पे हो रहा है और कुछ पे मुस्तकबिल में भी होगा। इसी तरीके से आजकल ये सुनने में आ रहा है कि यानी पाकिस्तान चाइना स्टार्टअप कॉरिडोर भी बनना चाहिए सी पैक के अंदर। तो इस चीज़ को थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दे कि यानी पाक चाइना स्टार्टअप कॉरिडोर इसका मकसद क्या है, ताकि हमारी सामीन को ये समझ आ सके कि आखिर ये है क्या चीज़ और इसके बुनियादी जो मकासद है वो क्या हो सकते हैं। अच्छा जी, फिलहाल तो ये एक विशफुल थिंकिंग है। ये आई एम श्योर और लोगों ने भी सोचा होगा। हमारे कुछ दोस्त हैं पंजाब बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट ट्रेड, पीबीआईटी से, उन्होंने हमें इनवाइट किया इन पाक चाइना जॉइंट चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो है लाहौर में है। तो उधर सी पैक का एक हमारा राउंड टेबल मीटिंग हो रही थी। तमाम इंडस्ट्री के हैवी वेट्स और हाई प्रोफाइल लोग मौजूद थे। कुछ इंक्यूबेटर से हम लोग रिप्रेजेंट कर रहे थे। तो बहुत सारी चीजें थी और अमेजिंग आइडिया। सी पैक इज द बैकबोन ऑफ पाकिस्तानी इकोनॉमी, नो डाउट, आप बेहतर जानते हैं। उधर मैंने एक आइडिया कॉइन किया, क्योंकि हमारा तो बैकग्राउंड स्टार्टअप्स और इनोवेशन और ये स्मॉल बिजनेसेस से है।
تو ادھر میں نے یہ آئیڈیا فلوٹ کیا تو الحمدللہ کافی پذیرائی ملی، لیکن ابھی تک یہ ایک آئیڈیا اسٹیج پہ ہے. کیا وہ آئیڈیا تھا؟ وٹ آئی کوائنڈ واز کہ ہمارا سی پیک ایک لاجسٹک روٹ، ایک سلک روٹ کہہ لیں، ایک شاہراہ کے طور پر ایک فزیکل ٹریڈ کے لیے بہترین کانڈویٹ ہے، ایک چینل ہے. لیکن اور سی پیک کا مین مقصد یہ نہیں ہے کہ صرف ہماری ایک سڑک ہی ہو. It's basically about the bilateral trade between the two countries, so that for the economic growth, so that we complement each other. بہتر ٹریڈ روٹ فراہم کرنے کے علاوہ ہم اپنی اور بھی جو مدنیاتی ذرائع ہیں یا جو بھی، تو سی پیک کے تو ہمارا مقصد بائیلیٹرل ٹریڈ. پر بائیلیٹرل ٹریڈ آج کل کی ڈیجیٹل دنیا میں صرف سڑک اور انفراسٹرکچر از ون آف دا بیسک اینڈ موسٹ امپورٹنٹ بیک بون. آئی ایگری. بٹ اس کے علاوہ ازیں ہم اس میں یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اب ڈیجیٹل دنیا میں بے شمار اور مواقع اور پلیٹ فارمز ہو سکتے ہیں. سو وٹ آئی سجیسٹ از کہ ہم وائی ناٹ، اگر ہمارا یہ ایک اکنامک کوریڈور ہے، اسی کے توسل سے وائی ناٹ لیٹس میک اے پاک چائنا اسٹارٹ اپ کوریڈور. اب اس کا کیا مطلب ہے؟ پاک چائنا اسٹارٹ اپ کوریڈور سے ہمارا مطلب یہ ہے کہ یہ سال تھوڑی اقتصادی زبوحالی یا ایک اکنامک ریسیشن رہے ہمارا، بٹ ان the last 2 years we have had around more than $300 billion per year invested in Pakistani startup ecosystem. ایک کاؤنٹر آرگومنٹ یہ بھی ہو سکتی ہے چند بڑے اسٹارٹ اپس بند بھی ہوئے، لیکن ان تمام اسٹارٹ اپس میں بڑے بڑے گلوبل وینچر کیپٹلسٹ اور انویسٹرز انویسٹ کرتے رہے. چائنا کے صرف بے شمار ہوں گے، لیکن جو میں کچھ ریسرچ کی جو تھوڑا بہت میں جانتا ہوں، صرف 2-3 بڑے نام ہیں وینچر کیپٹلسٹ جو سامعین جن کو تھوڑا اندازہ نہیں، یہ بڑے انویسٹرز ہیں جو اسٹارٹ اپ اسپیس میں انویسٹ کرتے ہیں، لیکن ان کا مین مقصد ہوتا ہے ہائی گروتھ وینچرز میں انویسٹ کیا جائے جو ہاکی اسٹک گروتھ دے. مثال کے طور پہ کریم ہے جیسے، یا انٹرنیشنلی اوبر ہے، واٹس ایپ ہے. تو یہ وی سیز کا، وینچر کیپٹلسٹ کا انٹرسٹ میں نہیں ہوتا. تو پاکستان میں فی الوقت گوبی پارٹنرز، فاطمہ جو گروپ کا ساتھ انہوں کا گوبی پارٹنرز کا ایک وینچر ہے جس کو فاطمہ گوبی وینچرز کہتے ہیں. ایک چائنیز وینچر کیپٹلسٹ گوبی پارٹنرز کے نام سے کام کر رہے ہیں. ایک ہے جی ایم ایس اے کیپٹل، اور ایک ہے جی جو آئی فلائی ٹیک. اب ایم ایس اے کیپٹل نے چند بڑے اسٹارٹ اپس میں پاکستان میں انویسٹ کیے وچ آر ڈوئنگ ویل. اسی طریقے سے ہمارے جو ایم ایس اے کیپٹل کے علاوہ جو یہ گوبی پارٹنرز ہے، ان لوگوں نے انویسٹ کیا ہے، اور یہ لوگ جو ہے they're doing wonderful job. لیکن اتنا بڑا پاک چائنا اکنامک کوریڈور ہے اور گھٹی کے وینچر کیپٹلسٹ ہوں تو مجھے لگتا ہے اٹ کین بی امپروو. تو جو ہمارا آئیڈیا جو ہم فلوٹ کر رہے ہیں کہ جی پاک چائنا اسٹارٹ اپ کوریڈور میں ہم مزید چائنیز انویسٹمنٹ کو مدعو کریں، بٹ ناٹ اونلی ان دا لاجسٹک سائڈ بٹ ان دا اسٹارٹ اپ سائڈ. چونکہ ہمارے ہاں ایک تو یہ میں اسٹارٹ اپس ایز اے پروڈکٹس، ایز ڈسرپٹیو پروڈکٹ، پاکستان از اے بگ کنزیومر اکانومی. ہمارے بہت ینگ پاپولیشن کی جو پرسنٹیج ہے اٹس ٹو بگ. یقیناً چائنا سے ہماری پاپولیشن بہت کم ہے، لیکن آپ ادر دین چائنا اگر آپ باقی ممالک سے کمپیئر کریں تو اٹس 5-6 ٹائمز دا پاپولیشن آف سنگاپور. ہماری 4G 5G یوزرز جو ہیں، تو دیٹ میکس ویری گڈ میٹرکس. ہاں جی آج کل اکانومی کے حالات پوری دنیا میں جو ہے وہ اتنے اچھے نہیں ہیں، تو بٹ مائنس دیٹ I believe it's a very lucrative landscape which Chinese investors can explore. اس کے علاوہ ایک اور چیز ہے جس کو میں بعد میں بات کروں گا، that is the talent pool exchange، یا آپ کا مثلا جو ہمارا آئی ٹی ٹیلنٹ ہے اس سے آئی ٹی ایکسپورٹس کا بھی ایک ذریعہ بن سکتا ہے. جی امجد صاحب. سامعین آپ سن رہے ہیں رفا FM 102.2، پروگرام کا نام ہے سی پیک خوشحال پاکستان، اور ہمارے ساتھ زوم لائن پہ موجود ہے فرحان ریاض صاحب جو کہ UET لاہور میں ڈائریکٹر ہے ٹیکنالوجیکل انکیوبیشن سینٹر. آپ ہمارا یہ پروگرام رفا FM 102.2 کے فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل پہ بھی دیکھ سکتے ہیں، اور اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو، کوئی کمنٹ کرنا چاہے تو آپ کر سکتے ہیں. آپ کے جو بھی سوالات ہوں گے ہم فرحان صاحب کے سامنے رکھیں گے، اور امید ہے وہ ان کو رسپونڈ کریں گے. اچھا فرحان صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کے خیال میں پاکستان کے کون سے شعبے اور کون سے انڈسٹریز ہے جو کہ اس سٹارٹ اپ کوریڈور جو کہ ابھی پریکٹیکل نہیں ہے، جیسے آپ نے بتایا کہ یہ ایک آئیڈیا ہے، صرف ایک سوچ ہے فی الحال، مگر آپ کے خیال میں کون سی انڈسٹریز اور شعبے پاکستان کے اندر وہ اس سٹارٹ اپ کوریڈور سے بھرپور طریقے سے فائدہ اٹھا سکیں گے، اور اس کا طریقہ کیا ہوگا، یعنی کیسے وہ فائدہ اٹھا سکیں گے اس سے؟
बिल्कुल जी। अभी एक जो इंटरेस्टिंग चीज है कि अभी यकीनन ये आइडिया स्टेज पे है, लेकिन अगर दोनों ममालिक के जो डिसीजन मेकर्स हैं वो इसको थोड़ा सा, इसको अगर इसमें सीरियसनेस को लेके चलें, या इफ दे लाइक द आइडिया, आई नो मैक्रो लेवल के ऊपर और बेशुमार चीजें होती हैं जो आपको देखनी होती हैं, लेकिन अगर वो उसको सपोज उनको ये आइडिया पसंद आता है, तो एक बहुत बड़ी जो चीज जो इससे फायदा उठा सकते हैं वो हमारे एग्रीकल्चरल स्टार्टअप्स, एग्रीटेक के अंदर आ जाए। अगर आप एग्रीकल्चर के अलावा जो बहुत ज्यादा हमारा, इट कैन बी स्मॉल प्रोडक्ट्स और नॉट प्रोडक्ट्स, मिसाल के तौर पे जैसा करीम एक स्टार्टअप था, एयरलिफ्ट एक स्टार्टअप था, मुख्तलिफ सॉल्यूशंस टू द मल्टीपल प्रॉब्लम, जिसमें राइड हेलिंग आ जाती है, जिसके अंदर ई कॉमर्स आ जाता है। इस लेट मी गिव यू अनदर एग्जांपल। मैंने चंद चाइनीज इन्वेस्टर्स के नाम लिए, आप जिस तरह से एमएसए कैपिटल, गोबी पार्टनर्स या आई फ्लाई टेक और भी दीगर होंगे। अली बाबा इतना बड़ा नाम है, अली बाबा एक्विजिशंस ने पाकिस्तान का जो दराज हम इस्तेमाल करते हैं, तो अली बाबा हैज बॉट इट। दैट मीन्स यही चीज जो मेरा हाइपोथेसिस है इसको काफी हद तक वैलिडेट करता है कि देयर इज सम इंटरेस्ट इन द मार्केट, लेट्स ट्राई टू मल्टीप्लाई दैट। तो ई कॉमर्स, टेक्नोलॉजी, आईटी, फिनटेक, फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी, जिस तरह इंडिया में पेटीएम है, जो कि आप फोन के थ्रू, इंटरनेशनली पेपैल है, चाइना में आप बेहतर जानते हैं, और जो हजरात चाइना में तमाम ट्रांजैक्शन वी चैट से, तो ये एक फिनटेक की बड़ी जबरदस्त मिसाल है। फिनटेक इज नॉट ओनली इन द स्पेस के आप खाली पैसे ट्रांसफर कर रही है, हमारा बहुत सारा जो पाकिस्तानी अवाम है, आई मुझे एग्जैक्ट परसेंटेज भूल गई है, वो तो बैंक टेबल ही नहीं, यानी वो बैंकिंग अकाउंट्स ही नहीं बने। तो यहाँ इतनी बड़ी गुंजाइश है। तो चाइनीज पीपल, दे आर वेरी इंटेलिजेंट इन्वेस्टर्स, तो यकीनन वो इस चीजों को देख सकते हैं। तो आपके सवाल का जवाब, आईटी, टेक्नोलॉजी इन जनरल, एग्रीटेक हो सकता है, उसके अलावा ई कॉमर्स, फिनटेक, और बेशुमार जो मेजर मेजर एरियाज हैं that can be very much leveraged through the investments and the startup corridor I'm proposing. अच्छा फरहान साहब, ये सी पैक जो बज़ात ख़ुद एक बहुत बड़ा मंसूबा है, यानी एक कॉरिडोर है, और इसके तहत मुख्तलिफ़ छोटे बड़े मंसूबों पर काम हो रहा है। वो मंसूबे यानी एनर्जी रिलेटेड, एग्रीकल्चर या इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह के मुतालिक वो मंसूबे हैं, मुख्तलिफ़ पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ़ जगहों पे उस पर काम हो रहा है। अब मुझे ये बताइएगा कि अगर इस स्टार्टअप कॉरिडोर पर काम स्टार्ट हो जाता है, अगर यानी ये पॉसिबल हो जाता है, तो इसके लिए कोई मज़ीद वसाइल चाहिए होंगे या कोई इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए होगा, तो इसको किस तरीके से मैनेज किया जा सकता है? जी बिल्कुल, मैं यही बात कर रहा था कि द वेरी इंटरेस्टिंग थिंग इज, इसमें हमें यकीनन वसाइल चाहिए, आई एम नॉट एट ऑल डिस्काउंटिंग दैट, लेकिन हम, इट्स अ वेरी लो हैंगिंग फ्रूट, क्योंकि इसमें चंद लेवल पे पॉलिसी एक्सचेंज चाहिए होगा। अगर सीपैक की जो टोटल लागत है उसका तो मुझे तखमीना या उसका अंदाजा भी नहीं है, वो आप बेहतर जानते हैं, बिकॉज दैट्स वेरी मच फिजिकल, whole infrastructure, that's multiple billions and billions of dollars, I'm sure. लेकिन इसके बरक्स अगर हम ये चीज करते हैं, तो इट कैन बी जस्ट फ्यू स्टार्टअप एक्सचेंज। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में कुछ HEC के ताउन से, कुछ और जगहों से हमारे पास एक बड़ा खूबसूरत नेटवर्क है इंक्यूबेटर्स का, जिसमें नेशनल इंक्यूबेशन सेंटर NICs मौजूद हैं। इसके अलावा बिजनेस इंक्यूबेशन सेंटर HEC ने मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी, हमें बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट की जरूरत है, मैं इस चीज का भी मोतरफ हूँ, बट जनरली स्पीकिंग एक तो हमारे पास जो उसमें से वी कैन चेरी पिक सम गुड स्टार्टअप्स, और एक स्टार्टअप एक्सचेंज प्रोग्राम बन सकता है। स्टार्टअप एक्सचेंज प्रोग्राम में जो बेहतरीन एंटरप्रेन्योर्स और फाउंडर्स हैं या स्मॉल बिजनेस IT कंपनीज हैं, उनके फाउंडर्स को, इट कैन स्टार्ट विद द बायलैटरल एक्सचेंज प्रोग्राम। दिस इज द नंबर वन थिंग। यकीनन इस पे भी अच्छी खासी लागत आएगी, लेकिन इट्स नथिंग एज कंपेयर टू द इंफ्रास्ट्रक्चर कॉस्ट, द कैपेक्स। दूसरी चीज क्या हो सकती है? पॉलिसीज रिलैक्सिंग। आप अगर देखें, टैक्स इंसेंटिव्स अगर फर्ज करें कुछ मिलते हैं, या टैक्स इंटेंसिव के अलावा ओवरऑल बायलैटरल स्टार्टअप एक्सचेंज में कुछ पॉलिसीज होती हैं, उसको बहुत हेल्प की जा सकती है। मिसाल के तौर पे मैं एक और एग्जांपल देता हूँ, पाकिस्तान के अंदर अक्सर स्टार्टअप्स, करीम की मैं एग्जांपल दे रहा था, अनफॉर्चुनेटली ये SCCP के अंडर भी आती है चीज, कि जितनी बड़ी कंपनीज पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट लेती हैं, वेरी अनफॉर्चुनेटली वो कंपनीज लीगली पाकिस्तान में एग्जिस्ट नहीं करती। करीम आप और हम कहते हैं पाकिस्तानी स्टार्टअप है, यूनिकॉर्न माशाल्लाह, Zameen.com, it's a unicorn. It's not registered in Pakistan.
تو جنرلی آج کل مختلف ممالک جو یورپین بھی ہیں، ٹیکس ہیونز ہیں، لتھوینیا ہو گیا، اسٹونیا ہو گیا، اور مختلف اور جگہ ہیں، وہ لوگ کہتے جی کہ ہمارے ہاں آ کے کمپنیز کے کھولیں، نیشنلٹی بھی لے لیں، اور آپ کو کہتے ہیں دبئی نے گولڈن ویزاز کو شروع کیا ہے. ادر دین دیٹ آپ دیکھیں گے قطر اس کے اوپر کافی انویسٹمنٹ کر رہا ہے کہ دبئی میں آپ کمپنی کھولیں، ہولڈنگ کمپنی آپ قطر میں کھولیں. جنرلی پاکستانی اسٹارٹ اپ سنگاپور، ہانگ کانگ یا یو ایس اے، ڈیلاویئر میں کمپنیز کھول رہے ہیں. وائی ناٹ ہم شینزن میں کیوں نہیں کھول سکتے؟ That's just a policy game. No infrastructure required. Shenzhen is the Chinese Silicon Valley. اور مے بی اس سے بھی بڑا ہو ان سائز. آئی ایم ناٹ شیور اباؤٹ دا اسکیل. تو شینزن کے تھرو اگر ہم ہمارے پاکستانی فاؤنڈرس کو، انکیوبیٹر مینیجرس کو، یا اور جو دیگر اسٹارٹ اپس ہیں ان کو موقع ملے، دے فلائی ٹو شینزن اینڈ ادر چائنیز پارٹس، اینڈ چائنا کے انویسٹرز دے فلائی ہیئر اور مختلف ہمارے پاکستانی وی سی سے ملاقات کریں. سو دیٹ کین بی دا فرسٹ تھنگ. It definitely requires resources, but not at all as big جو کہ ہمارے فزیکل انفراسٹرکچر میں ہے. تو یہ تو پہلی چیز. دوسری، کچھ اگر ہم پالیسی لیول کے اوپر بات کریں تو کچھ ٹیکس میں اگر ہمیں ریلیکسیشن مل سکے، کچھ انسینٹیوز مل سکے چائنیز کمپنیز کو انسینٹیو. اٹس مور اور لیس دا پالیسی لیول کے. آئی ہوپ آئی آنسرڈ سم ون. اچھا فرحان صاحب، ٹیکس میں ریلیکسیشن کے علاوہ چین اور پاکستان کے جو اسٹارٹ اپس ہیں ان کو کس طریقے سے ان کو اٹریکٹ کیا جا سکتا ہے کہ وہ جو ہے اس اسٹارٹ اپ کوریڈور کا حصہ بنے اور وہ بھی اس چیز کے لیے آواز اٹھائے؟ اب honestly speaking, China doesn't need us. We need Chinese capital, the Chinese money. تو ہمیں لابی کرنا. تو چائنا کو اگر کوئی فائدہ ہو سکتا ہے، یعنی اگر میں اس تھوڑی سی ہٹ کے بات کروں اسٹارٹ اپ کوریڈور سے، ہمارا بہت زیادہ پاکستان میں آج کل آئی ٹی ٹیلنٹ ہے، تو آئی ٹی ٹیلنٹ کو بھی ہم ایکسپورٹ کر رہے ہیں. ہاؤ اٹ ورکس از، فار ایگزامپل جو پروگرامرز اور کوڈرز ہیں، آپ اگر امریکہ میں اس کی ایوریج پر آور سیلری اگر ریٹ نکالیں، that's the median rate is around $40 to $46 an hour. آپ اگر باقی جو ہے سیم کام جو ایک امریکن پروگرامر یا کوڈر $40 سے $45 پر آور کے اوپر کر رہا ہے، وہی سیم کام انڈیا میں، فلپینز میں، بنگلہ دیش میں اور پاکستان میں انتہائی سستے میں ہو رہا ہے. سملرلی بفور دا انٹرویو میں نے سرچ کیا، دا میڈین سیلری رینج وہ یوان میں کوئی 13,000 یوان پر آور بن رہی تھی. آئی گیس اف آئی ایم ناٹ رانگ، آئی کنورٹیڈ، وہ تقریباً $22 an hour چائنا میں ایک ایوریج پروگرامر کی سیلری بنتی ہے اگر ڈالرز میں کمپیئر کیا جائے. جنرلی ان پاکستان اٹ از لیس دین $10 an hour. What does that mean? There's a whole arbitrage. ایک $10 سے اوپر کا ایک پروفٹ ونڈو ہے جس کے اوپر آپ پلے کر سکتے ہیں جنرلی اسپیکنگ. اور یہ میں ابھی بہت بیسک ٹیکنالوجی اسٹیکس کی بات کر رہا ہوں. اگر ہم بات کر لیں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی، مشین لرننگ کی، اور بے شمار اور جو کمپیوٹر ویژن، آئی او ٹی، سائبر سیکورٹی، تو ان کے جو پر آور ریٹس ہیں وہ اس سے بہت زیادہ ہوتے ہیں. وہ $50 پر آور سے بھی اوپر ہوتے ہیں اگر وہ چائنیز پروگرامرز کی بات کریں. تو وی ہیو اے ہول نیو اپرچونٹی ونڈو ہیئر. تو میں جو آپ بات کر رہے تھے کہ ہمیں کیا کرنا، ہم چائنا کو ہماری اس چیز میں اتنی زیادہ ضرورت نہیں. وی نیڈ ٹو لابی دیٹ. تو ایک تو چیز ہے کہ ہمیں چائنیز انویسٹرز کو یہ چیز باور کرانی ہے جی کہ پاکستان از اے گڈ مارکیٹ ٹو انویسٹ ان. سنس 3 to 4 یا گنتی کے جو کچھ وینچر کیپٹلسٹ انڈسٹریز آپ کے پاس آئی ہیں، they have invested in Pakistan, so there is some use case existing already. تو اگر 3-4 ہیں، why not ہم اس کو 10 کے قریب لے جائیں. اگر 10 ہو جاتی ہیں تو ہم اس کو بڑھا سکیں. تو اگین آپ کے سوال کے جواب میں میجر چیز یہ ہے، ہمیں ان کو ایک اکنامک، ایک بزنس کیس پریزنٹ کرنا ہوگا پاکستان کے حوالے سے، so that it makes a business sense to enter the Pakistani startup market. I hope I answered somewhat. اچھا سر، یہ ایک کراس بارڈر اسٹارٹ اپ آپریشن ہوگا اور ایک کوریڈور ہوگا. آپ کے خیال میں اس کو ریگولیٹ کرنا، اس کو مینیج کرنا کتنا مشکل ہوگا پاکستان کے لیے؟ دیکھیں اگر ہم اس کو بہت جزوی طور پہ یا بہت چنک ڈاؤن کر کے سمپلیفائی کر دیں تو اٹ کین بی جسٹ 2 things. نمبر 1، چائنیز انویسٹر پاکستان میں آئے اور انویسٹ کریں پاکستانی اسٹارٹ اپس. سو دیٹ کمز انڈر دی امبریلا آف SECP. یا ابھی ہماری
वर्दी आर्मी ने एक SIFC जो है वो शुरू किया है, जिसके अंदर वो फॉरेन इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में या फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट FDIs को लाने की शुरू कर रहे हैं। 6 सितंबर में उन्होंने हमारे पूरा इजलास हुआ इसके ऊपर। तो they talked about producing a sandbox with SECP के, जिसके अंडर अगर आप चाइनीज कंपनी यहाँ इन्वेस्ट करती हैं तो उनको और आसानियां हो सकें, या कोई भी इंटरनेशनल कंपनी पर से, फॉर दैट मैटर चाइनीज के अलावा भी अमेरिकन कंपनीज हैं, उनका मेजर फोकस सऊदीया और दुबई पे था। तो अगर चाइना के, तो पहली तो चीज ये है कि ऑलरेडी जो हम अगर इसको सिंप्लीफाई करें, वी नीड कि चाइनीज कैपिटलिस्ट या जो वेंचर कैपिटलिस्ट पाकिस्तान में आते हैं उनको आसानी फराहम की जाए। नंबर 2 इज IT टैलेंट एक्सपोर्ट, जो ऑलरेडी रेगुलेशन के बगैर हम थर्ड फोर्थ मेरे ख्याल से बिगेस्ट फ्रीलांसिंग नेशन पूरी दुनिया में बन चुके हैं इंडिया वगैरह के बाद। तो इट नीड्स सम रेगुलेशन, तो रेगुलेटरी एक फ्रेमवर्क तो हमेशा जरूरी रहा है, लेकिन वो थोड़ा सा ये कुछ इनफॉर्मल इकोनॉमी के, फ्रीलांसिंग की बात कर रहा हूँ, ये इनफॉर्मल इकोनॉमी के तौर पे भी जन्म ले रहा है कि हुकूमत को शुरू में अंदाजा नहीं हो रहा था व्हाट्स हैपनिंग, बट इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग वेव इन द गिग इन द स्किल बेस्ड इकोनॉमी। तो माय पॉइंट बीइंग कि इसमें हमें बहुत ज्यादा रेगुलेटरी चेंजेस, अगेन मैं पॉलिसी लेवल के ऊपर अपने आप को इलिटरेट समझता हूँ, शायद वो चीजों के लिए आई एम नॉट क्वालिफाइड टू आंसर दोज क्वेश्चन, बट रफली स्पीकिंग ये ऑलरेडी चीजें पूरी दुनिया में हो रही हैं, और विद द लीस्ट लेवल ऑफ रेगुलेशन, या हमें इस पे इट्स अ लोएस्ट हैंगिंग फ्रूट, चंद चेंजेस करनी पड़ेंगी, लेकिन वो बहुत बड़ी कोई माउंटेनस टास्क नहीं होगा। अच्छा सर, दोनों ममालिक के दरमियान यानी पाकिस्तान और चीन के दरमियान लैंग्वेज और कल्चरल डिफरेंसेस है, मगर उसके बावजूद यानी चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट और चाइनीज़ इन्वॉल्वमेंट जो है वो तो पाकिस्तान के अंदर है, मगर वैसी यानी हमारी ऑब्जर्वेशन ये है कि जो चाइनीज़ इन्वेस्ट करते हैं या यहाँ पाकिस्तान में मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स पर वो काम करते हैं तो वो कुछ बड़े लेवल के प्रोजेक्ट्स है। अब अगर स्टार्टअप्स पर वो काम करना स्टार्ट करे तो शायद ये थोड़ा छोटे लेवल के काम होंगे। तो आपके ख़्याल में ये जो लैंग्वेज और कल्चरल डिफरेंसेस है दोनों ममालिक के दरमियान, ये उस कोलेबोरेशन और कम्युनिकेशन को मुतासर करेगा? नहीं, मुतासर नेगेटिवली तो डेफिनेटली नहीं करेगा, लेकिन यकीनन आपकी बात से ये स्केल का फर्क है कि जो अभी हमारे चाइनीज प्रोजेक्ट चल रहे हैं दे आर टू बिग, और जो हम अभी बात कर रहे हैं इनिशियली, नॉट इन द लॉन्गर रन, इनिशियली वो छोटे पैमाने पे जरूर होंगे, और हो सकता है कि उनकी उस तरह से दिलचस्पी ना हो जो उनकी सीपेक के लॉजिस्टिक रूट्स और जो फिजिकल लेवल के ऊपर है। लेकिन मुतासर तो मुझे लगता है, क्योंकि इन्वेस्टर को ये देखना है क्या उनको रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मिल सकता है कि नहीं, तो वो पाकिस्तान का एक बिजनेस केस स्टार्टअप लेवल के ऊपर एक पॉजिटिव लेवल पे, अभी आजकल के इकोनॉमिक हालात में बात नहीं कर रहा, लेकिन जनरली इट्स अ पॉजिटिव बिजनेस केस, तो वो इन्वेस्टर्स छोटे पैमाने पे हों या चंद वेंचर कैपिटलिस्ट हो उनको जरूर इंप्रेस करेगा। बाकी जहां तक रही बात कल्चरल, यकीनन कल्चरल बैरियर बहुत बड़ा है। इन तमाम हुकूमत की काविश के बावजूद अभी तक चाइनीज लैंग्वेज कोई आम नहीं हुई हमारे अवाम में, बट पैमाने का फर्क अपनी जगह, लेकिन उसके बावजूद जिस तरह सीपेक में कुछ चीजें चल रही हैं, तो कहीं ना कहीं मेरे ख्याल से वी डू हैव द बेयर मिनिमम कि हम इस तरह के कुछ स्टार्टअप एक्सचेंजेस को कर सकते हैं, क्योंकि चंद अक्सर जो नॉट ऑल, अगर हम शेज़ेन की भी बात करें, जो स्टार्टअप पीपल उनको थोड़ी बहुत अंग्रेजी आती होती है, और पाकिस्तानी, और बीच में अगेन वो असली ह्यूमन टू ह्यूमन कम्युनिकेशन को रिप्लेस नहीं कर सकते, तो देयर आर अ लॉट ऑफ ट्रांसलेशन सर्विसेज। अभी इस्लामाबाद में भी जो पाक चाइना फ्रेंडशिप सेंटर में जितनी भी एग्जीबिशंस होती हैं, अगर आप वहाँ जाए, बहुत सारे चाइनीज दोस्त आए होते हैं, तो सब ने बीच में गूगल ट्रांसलेट खोला होता है और वो चीज कर रहे होते हैं, नॉट वेरी ऑप्टिमम बट समहाउ काम चल जाता है। लेकिन देयर इज ह्यूज कल्चरल, मुझे लगता है इन द कमिंग ईयर्स अभी अंग्रेजी के साथ साथ बच्चों को चाइनीज सिखाना है कि बहुत, मेरा अपना बेटा जो है आई बिलीव उसको चाइनीज का नेचुरली बड़ा शौक हुआ है, लेकिन मुझे लगता है कि उसको फॉर्मली हमें ट्रेन करना पड़े। मैं अपने घर की बात कर रहा हूँ, लेकिन ये पूरे हमें जो है ना अपने नेशनल लेवल के ऊपर भी मेरे ख्याल से चाइनीज को फरोग देना होगा। और स्पेशली दूसरी चीज एक बड़ी इंटरेस्टिंग है, वो है ई कॉमर्स का जो पाकिस्तान में वेव चला है अमेजोन वगैरह पे, तो सारा सामान जो है मेजोरिटी चाइना से आ रहा है, a small minority is coming from जो सियालकोट के या फैसलाबाद के या हमारे अपने कुछ हैंडीक्राफ्ट एक्सपोर्ट कर रहे हैं। तो बहुत सारे जो अच्छे ट्रेडर्स हैं दे हैव टू गो टू चाइना, और बहुत सारे वो जो है दे हैव बिकम वेल वर्स्ड इन चाइनीज, बट
کلچرل گیپ یقیناً ہے جس کو وقتاً فوقتاً آہستہ گریجولی برج کیا جا سکتا ہے۔ اچھا سر، حکومتوں کے کردار تو اپنی جگہ کہ وہ کیا رول پلے کر سکتے ہیں اس جو اسٹارٹ اپ کوریڈور ہے اس حوالے سے، میں یہ جاننا چاہوں گا کہ جو پاکستان کا پرائیویٹ سیکٹر ہے وہ اس اسٹارٹ اپ کوریڈور کے قیام اور اس کی پروموشن میں کیا کردار ادا کر سکتا ہے؟ پرائیویٹ سیکٹر کے اندر مجھے لگتا ہے کہ شروع میں جو سب سے میجر پاکستانی، کچھ مثال دیتا ہوں، فاطمہ گروپ فاؤنڈیڈ کو انویسٹمنٹ فنڈ ود گوبی پارٹنرز، تو وی ہیو اے یوز کیس، ایک کیس اسٹڈی موجود ہے۔ اسی طریقے سے جو فاطمہ گروپ نے ان کے ساتھ پارٹنر کیا، تو اس طرح کے ہمارے کچھ بڑے جو بزنس گروپس ہیں، جو ٹائکونز ہیں، سب سے پہلے میرے خیال سے بات یہاں سے سٹارٹ ہو سکتی ہے کہ دے گو اوور دیئر، دے لابی، کچھ روڈ شوز، اور اس کے اندر حکومتی انوالومنٹ یہ چاہیے ہوگی کہ ہمیں چائنیز چیمبرز آف کامرس، شینزن ہو جائے، شانگھائی ہو جائے، یا جو بھی ان کے میجر جگہ ہیں، ان کا تھوڑا تعاون چاہیے ہوگا کہ ہمارے جو وینچر کیپٹلسٹ ہیں یا جو بڑی انڈسٹریل گروپس ہیں ان کو انٹرٹین کریں، سو دیٹ ایسی سینرجیز اور کلیبوریشن کا قیام ہو سکے، ایک اسٹیبلش کی جا سکے۔ تو میجر حل یا جو شروع کا ایک لوئسٹ ہینگنگ چیز ہے جو آج ہم نے کیا ہے کہ ایک ڈائلاگ کی ابتدا ہو۔ نمبر 2، کچھ روڈ شوز، کچھ ایگزیبیشن یا کچھ راؤنڈ ٹیبل کانفرنسز۔ میرا خیال ہے پنجاب بورڈ آف انویسٹمنٹ ٹریڈ سے ہماری اس پہ بات ہوئی تھی اور وہ بھی اس چیز میں دلچسپی لے رہے ہیں، تو ہم ان کو بھی اس اینگل سے انوالو کر سکتے ہیں، اور پھر اسٹیپ بائی اسٹیپ ایک بہت لمبا سفر ہے، میں بھی انشاءاللہ سم ڈے ہم جو چاہ رہے ہیں وہ انشاءاللہ کچھ حد تک اچیو ہو پائے۔ سامعین، آپ سن رہے ہیں رفا ایف ایم 102.2 کی آواز، اور ہمارے ساتھ لاہور سے زوم لائن پہ موجود ہے جناب فرحان ریاض صاحب، جو کہ یو ای ٹی لاہور میں ڈائریکٹر ہے ٹیکنالوجیکل انکیوبیشن سینٹر۔ اب ہمارا یہ پروگرام رفا ایف ایم 102.2 کے فیس بک پیج پہ بھی لائیو دیکھ رہے ہیں، آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اچھا فرحان صاحب، یہ بتائیے گا کہ یہ جو جس آئیڈیا کی ہم بات کر رہے ہیں، یعنی اسٹارٹ اپ کوریڈور، اس کو اگر امپلیمنٹ کرنے پر آ جائے تو کس قسم کے مسائل اور چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے؟ پہلا تو جو بھی ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ سب سے پہلے جو ایک ابتدائی فرکشن اور انرشیا بہت زیادہ ہے، اور اس طرح کا ہمارے پاس یوز کیسز موجود ہیں، لیکن وہ بہت زیادہ بے تحاشا نہیں ہے۔ ایم ایس اے کیپٹل، کوبی پارٹنرز اور آئی فلائی ٹیک اور چند اور جو ہے وینچر کیپٹلسٹ انویسٹرز، لیکن سب سے پہلے تو یہ ہے، یہ بہت زیادہ نہیں ہے، تو سب سے پہلے ٹو لابی ود دا چائنیز وینچر کیپٹلسٹ، ایک یہ مسائل آئیں گے۔ اب اگر دوسری چیز میں ہم ان کو لابی کر بھی لیتے ہیں، دوسرا مسئلہ آئے گا جس کو انویسٹمنٹ کی زبان میں کہتے ہیں ڈیل فلو، یا سادہ الفاظ میں کہ فرض کریں ہمارے پاس، ابھی میں نے 3 کے میں نام لے رہا ہوں، یقیناً اور بھی ہیں لیکن یہ 3 سر فہرست ہیں۔ ہم کہتے ہیں جی کہ 10 چائنیز، فرض کیجئے کہ 10 چائنیز وینچر کیپٹلسٹ پاکستان میں آ، لیکن اب ان کو انویسٹ کرنے کے لیے بھی تو اسٹارٹ اپس چاہیے نا، جس کو ہم ڈیل فلو کہتے ہیں، جس کی فاؤنڈر میچورٹی، جو انویسٹیبل اسٹارٹ اپس ہیں۔ تو دوسرا ایک مسئلہ آ سکتا ہے، اور آج کل کے جو اکنامک حالات ہیں، تو ہمارے پاس نئے اتنے اسٹارٹ اپس اب نکل نہیں رہے، اور بالخصوص یہ پچھلے سال چند بڑے اسٹارٹ اپس کے بند ہونے کے بعد ایک ذرا ڈاؤن ٹرن رہا ہے، تو ڈیل فلو کین بی دا نمبر 1 پرابلم۔ اور ان کا ڈیل فلو کے بعد کچھ اکنامک کنڈیشنز، جو آج کل گلوبل ریسیشن اور کرانچ چل رہا ہے، اور بالخصوص پاکستان میں تھوڑا زیادہ ہمیں یہ اکنامک پریشانی کا سامنا ہے، تو دس از دا سیکنڈ پرابلم۔ پہلی میں نے بات کی ڈیل فلو، سیکنڈ از دا اکنامک کنڈیشن گلوبل اینڈ پاکستانی، اور پھر تھرڈ جا کر پھر آ جاتا ہے کہ اسٹارٹ اپس کی جو پرفارمنس ہے، کیا وہ ROI جو وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے وہ ان کو مل رہا ہے کہ نہیں، کیونکہ جنرلی انویسٹمنٹ میں یہ کہا جاتا ہے 9 out of 10 اسٹارٹ اپس وڈ فیل، تو جو 10واں ہوتا ہے وہ ہوم رن یا ایک چھکا لگ جاتا ہے، جو تمام باقی 9 کے نقصان کو بھی پورا کر دیتا ہے۔ وینچر کیپٹل انڈسٹری میں یہ ایک کہاوت ہے۔ لیکن اگر آپ انویسٹ ہی 5 میں کر رہے ہیں، مثال یعنی 5 سے زیادہ انویسٹیبل ہے ہی نہیں، پھر اٹ ڈز ناٹ میک اے گڈ بزنس کیس۔ اٹ ہیز، ہم اگر فرض کریں ہم ہر سال 40 50 یا 100 اسٹارٹ اپس کی ڈیل فلو دے سکیں، جن کی اچھی فاؤنڈر میچورٹی ہو، ٹیم اچھی ہو، آئیڈیا کا جو ہے وہ بڑی مارکیٹ سائز کو کیٹر کر رہا ہو، تب جا کر انویسٹرز جو ہیں وہ ایونچولی پروفیٹیبل
केस बना सकते हैं। तो मेरे ख्याल से ये चंद मसाइल जो होंगे जो सबसे पहले हमें जिन चैलेंजेस से सॉल्व करना पड़ेगा। फरहान साहब, हमारे प्रोग्राम का वक्त चूँकि ख़त्म हो रहा है, इसलिए आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहूँगा और काइंडली इसको ब्रीफली आप रिस्पॉन्ड कर ले। ये जिस आइडिया की जी हम बात कर रहे हैं, यानी स्टार्टअप कॉरिडोर की, इस पर काम करना कितना फीजिबल है और आपके ख्याल में इसके कामयाबी के चांसेस कितने हैं? देखिए, इसकी कामयाबी अब डिपेंड करता है हाउ डू यू डिफाइन कामयाबी। अगर हम ये बोलेंगे कि जी इन द कमिंग ईयर्स हमें इतने बिलियन डॉलर्स पाकिस्तान में आ जाए तो फिर शायद मुश्किल होगी। लेकिन अगर हम ये बोलें कि जितनी चाइनीज इन्वेस्टमेंट लास्ट ईयर पाकिस्तान में हुई है, सपोज वो जो भी नंबर है, फर्ज करें आप कहते हैं जी 4 इन्वेस्टमेंट्स हुई, हम कहें कि हम इसको डबल कर सकें इन द कमिंग ईयर्स, तो ये चीज अचीव की जा सकती है। और इसको स्टार्ट करने के लिए, और मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ आपने इस टॉपिक को एंटरटेन किया, एटलीस्ट एक आइडिया तो फ्लोट हुआ। मसलन आई एम नॉट सेइंग कि आई एम एबल टू राइट अवे इम्प्लीमेंट इट, बट आई कैन बी वन ऑफ द सो मेनी स्टेक होल्डर्स जो इस डायलॉग को करें। हो सकता है आपके प्रोग्राम के तवसल से कुछ और बड़े इन्वेस्टर्स या पॉलिसी मेकर्स देख रहे हो एंड दे लाइक इट और इट टेक्स ऑफ फ्रॉम देयर। तो अगेन, कामयाबी को आप डिफाइन कैसे करते हैं, लेकिन मेरा ये जो सबसे इसमें खुशाइन बात यह है कि इसमें हमें इंफ्रास्ट्रक्चर या कैपेक्स बड़ी इन्वेस्टमेंट की रिक्वायरमेंट नहीं है, जस्ट एक अच्छे आइडिया के साथ कुछ डायलॉग्स की एक रिक्वायरमेंट है। और मेरी उम्मीद भी है, दुआ भी है कि इन द कमिंग ईयर्स इंशाल्लाह ताला, चाहे वो पाक चाइना स्टार्टअप कॉरिडोर के नाम से ना हो, लेकिन मिलता जुलती चीज इंशाल्लाह ताला इम्प्लीमेंट हो रही है। सर, थैंक यू वेरी मच वंस अगेन फॉर जॉइनिंग अस। जी, आपका बहुत शुक्रिया मुझे इनवाइट करने का, रियली ऑनर्ड टू बी हियर। बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह हाफिज। जी सामीन, प्रोग्राम सी पैक खुशहाल पाकिस्तान आपने सुना और आज हमारे साथ मौजूद थे जनाब फरहान रियाज साहब, जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी लाहौर में डायरेक्टर है टेक्नोलॉजिकल इंक्यूबेशन सेंटर, और आज वो स्टार्टअप कॉरिडोर के हवाले से बात कर रहे थे पाकिस्तान और चीन के दरमियान। वो ये बता रहे थे कि इसकी ज़रूरत क्या है, पाकिस्तानी हुकूमत और पाकिस्तान में जो प्राइवेट सेक्टर है वो इसमें क्या किरदार अदा कर सकता है, इसकी फिजिबिलिटी के चांसेस कितने हैं और इसके फ़वाइद क्या हो सकते हैं। स्टूडियो इंजीनियर वाजिद महमूद के साथ अपने मेज़बान अमजद ज़रीन को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।